साइफर से तो इनकार कोई नहीं कर रहा, साइफर के तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में उसको डिस्कस भी किया गया। बिल्कुल इमरान खान साहब की उस बयानिए की बात हो रही है। साइफर क्या रोजाना हर ममालिक को, दुनिया के ममालिक से नहीं आते? प्रोसेस का हिस्सा क्या हम इंडिया को बुला के उस पर अपना मौकफ इंडियन सफीर को हम नहीं देते? क्या अमेरिका के हवाले से कोई साइफर हुकूमतों को पहले मौसूल नहीं होते रहे? सवाल ये है कि उस साइफर में ये कहाँ लिखा था कि इमरान खान साहब के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाकर उन्हें हुकूमत से हटा दिया जाए, और अमेरिका ये चाहता है कि इमरान खान साहब की हुकूमत पाकिस्तान में नहीं रहनी चाहिए? और उसमें कहाँ लिखा था कि जनाब राजा रियाज साहब और ये बाकी उनके साथी हैं उनको छोड़ दें, और एमकेएम को जो उनकी इत्तेहादी है बलूचिस्तान अवामी पार्टी, साइफर को अलग देखा जाए, अदम एतमाद की तहरीक को अलग देखा जाए। सही, बिल्कुल ठीक है। आपने बड़ा अहम सवाल पैदा कर दिया, आपने मेरे सवाल का जवाब भी दे दिया। नाउ द इशू इज व्हाट आर द कंटेंट्स ऑफ दैट साइफर। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को साइफर भेजा विद द रिक्वेस्ट कि आप इस पे इंक्वायरी कर लें। लेकिन शोएब साहब, लेकिन शोएब साहब सिर्फ एक एडिशन, अच्छा बात मुकम्मल होने दे, फिर आप सवाल कीजिएगा। ओके डन। नंबर 2, ब्रिगेडियर साहब की एक या जनरल साहब की सरबराही में, तारिक से या पता नहीं क्या नाम था, उनकी सरबराही में खान साहब जो आखिरी दिन उनके इक़्तिदार थे उन्होंने कमीशन बनाया जिसने सब्सिक्वेंटली मादत कर ली। और खान साहब का मुतालबा ये है कि इसके ऊपर जुडिशल कमीशन बनाया जाए, और इसके बारे में ये वाज़े तौर पर शहबाज शरीफ साहब ने एक से ज़ायद मर्तबा कहा कि हम इस पे कमीशन बनाएंगे। ये तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। डिसाइड कर सकता हूँ ना, आप डिसाइड कर सकते हैं। बहुत अगर कंटेंट्स ऑफ दी साइफर इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे पहले शोएब साहब अगर इसमें एक एडिशन, शोएब साहब इसमें एक एडिशन, क्या लीगल वैल्यू है? परवेज खटक साहब ने हाल ही में कहा है कि जो इंतखाबात, सबसे बड़ा मुतालबा 14 महीनों से हम देखते हैं, परवेज खटक साहब ने कहा 4 बार इलेक्शन की डेट मिली, खान साहब नहीं माने। तो किस तरीके से रिस्पॉन्ड करेंगे मलिक साहब के सवालात का और इस सवाल का शोएब साहब? पहली बात तो यह है कि परवेज खटक साहब की बात बिल्कुल गलत बयानी पे मबनी है। खान साहब का पिछले 1.5 साल से या 15 महीनों से एक ही मुतालबा है कि इलेक्शन कराए जाएं, और इलेक्शन के लिए उन्होंने लॉन्ग मार्च किए, इलेक्शन के लिए उन्होंने स्ट्रगल की, इलेक्शन के लिए। और जो मलिक साहब के सवालात हैं सर, उनका कैसे एड्रेस करेंगे? इसलिए ये कहना, आज 9 मई के बाद भी वो उनको मुज़ाकराती टीम का वो हिस्सा थे, तो आज जो कुछ वो कहते हैं झूठ पे मबनी है, गलत बयानी पे मबनी है। ऐसी कोई बात कहीं भी किसी जगह से साबित नहीं होती, बल्कि सारा डिस्प्यूट ये था कि वो इलेक्शन चाहते थे और ये लोग इलेक्शन चले आपकी बात मान ली, लेकिन जो सवालात शोएब साहब मलिक साहब ने उठाए हैं खान साहब के नैरेटिव्स के हवाले से, गलत बयानियों के हवाले से, उसको कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? पहली बात तो ये है कि मुझे अफसोस होता है मलिक साहब का बसद एहतराम कि यहाँ ये नवाज शरीफ कमीशन बैठा हुआ है, ये नियो का दफ्तर है, यहाँ आपको बैलेंस गुफ्तगू करनी चाहिए, ना कि चार्जशीट सिर्फ इमरान खान के खिलाफ लगाने के लिए। आप टॉपिक पे बात इमरान खान की हो रही है सर, इमरान खान सब झूठ बोलते हैं, यही मसला है। सुन लें आज का टॉपिक इमरान खान साहब और उनका बयानिया है। आज का टॉपिक जरूर इमरान खान है, मैं मानता हूं, लेकिन आप जो बातें कर रहे हैं, मुझे ये बता दें कि आज तक ये 2013 के इलेक्शन के ऊपर हर शख्स, हर इंडिपेंडेंट मीडिया पर्सन इस बात पे मुत्तफिक है कि वो इलेक्शन चुराए गए थे। और बल्कि जरदारी साहब का अगर आप कहें तो वो ये कहते हैं कि मुझे आरओ दे दो तो मैं प्रेसिडेंट का इलेक्शन कल जीत जाऊंगा। और हर बंदे को ये पता है। शोएब साहब, आजम खान साहब ने आज जो भी स्टेटमेंट दी है, आप उसे कैसे देखते हैं? और 3.5 साल जो दौर है उसमें जो दीगर मामलात हैं उन्हें कैसे देखते हैं? देखें, मैंने 2020 में जब खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे और उस वक्त बीबीसी को, इंडिपेंडेंट को, बेशुमार मीडिया चैनल पे मैंने उस वक्त जो इंटरव्यू दिए थे, अगर आप उनको गौर से देखें तो उस तमाम इंटरव्यूज में आज भी मैं, और जो मैंने कहा था वो उसके बाद जो 1.5, 2 साल, 3 साल हुए, 3 साल में सब कुछ सच साबित हुआ। मसलन ये है कि खान साहब जो प्लान करते थे वो खुद करते थे, और वो आगे एक ट्राइका थी, जिसको ट्राइका का मैंने ये फर्स्ट टाइम नाम दिया था कि ट्राइका जो थी वो आगे इसको इंप्लीमेंट करती थी। वो ट्राइका में कौन था? नंबर 1 आजम खान साहब थे, सही। नंबर 2 DGIB थे सुलेमान खान, और तीसरा
شہزاد اکبر، صحیح، یہ تینوں پھر اس کے مطابق مل کے انڈر دا سپرویژن آف عمران خان یہ ایک پلان کر کے اس پہ ایک نظریہ بناتے تھے، ایک بیانیہ بناتے تھے، اور اس کے مطابق پھر آئی بی رپورٹ دیتی تھی. جس بھی کسی پرسنالٹی، کسی سول سرونٹ، کسی کے بارے میں بھی، تو وہ آئی بی اس کے مطابق رپورٹ دیتی تھی، اور شہزاد اکبر اس کو پھر میڈیا کے ساتھ اور پلس جو ہے اس کو ایف آئی اے اور نیب کے تھرو ہینڈل، چاہے وہ سرکاری افسر ہو یا سیاستدان ہو، تمام ایز ریسپیکٹو آف جو بھی تھا. وہ پہلے میرے اپنے بارے میں کہ جو پہلے دن 20 اپریل کو جو پہلی خبر شائع ہوئی، انصار عباسی صاحب نے دا نیوز میں خبر دی، اس میں یہ کہا گیا ابھی میری سسپینشن نہیں ہوئی تھی کہ پرائم منسٹر کو رپورٹ دی گئی، پرائم منسٹر نے ڈیسائیڈ کیا اس پہ. اور اس کے بعد سجاد باجوہ صاحب، آپ کے خیال میں آپ نے جو چیزیں فیس کی، اعظم خان صاحب سائفر، آپ نے کہا ٹرائیکا تھا، اعظم خان صاحب ہوتے تھے، شہزاد اکبر صاحب ہوتے تھے، آپ کو لگتا ہے سائفر کے علاوہ بھی بہت سے معاملات میں اعظم خان صاحب کا نام آ سکتا ہے سابق وزیر اعظم کے ساتھ؟ دیکھیں ایک چیز نہیں ہے، بے شمار چیزیں ہیں. مثلاً بے شمار چیزوں میں کچھ آپ ہائی لائٹ کرنا چاہیں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں پہلا تھا، میں جو آئی پی پیز کی انکوائری اسی پرائم منسٹر نے عمران خان شروع کی، اس میں محمد علی خان کی سربراہی میں جو سابق ایس ایس سی پی کے چیئرمین تھے ان کی سربراہی میں کمیٹی بنی. اس میں جو تھا وہ پروو ہو گیا تھا کہ فراڈ ہوا ہے، اور فراڈ جب ثابت ہوتا ہے تو پھر آئی پی پیز کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. صحیح. اور یہ میری سب سے پہلے جو کنفرنٹیشن ہوئی اس کمیٹی میں، اور مجھے یہ بتایا گیا کہ جی پرائم منسٹر عمران خان یہ چاہتے ہیں. آپ کو کس نے یہ بتایا؟ آپ کو کس نے یہ بتایا؟ دیکھیں مجھے تو یہ جو بات کمیٹی کے اندر تھی، اس میں جو کمیٹی کے چیئرمین تھے محمد علی خان، انہوں نے بات کی تھی، اور میں اکیلا نہیں تھا، سب موجود تھے کہ جی وہ چاہتے ہیں نیگوشیٹ کرنا. صحیح. ایٹ دا اینڈ آف دا ٹائم جب وہ پھر کیا انہوں نے کہا کہ جی ہم آپ کی بات مان لیتے ہیں، ہم دونوں آپشن ڈال دیتے ہیں. صحیح. انہوں نے پھر دونوں آپشن ڈالے، جس پہ ہم نے انکوائری پہ سائن کیے، رپورٹ پہ سائن کیے. اس رپورٹ کو دیکھیں، اس میں لکھا ہوا ہے. آپ کے خیال میں اب اگر حکومت کو ایک موقع جب عدم اعتماد کے بعد عدالتی فیصلے کے تحت ملا تھا، آئین شکنی کی کارروائی کا، پولیٹیکل کمزوری کا مظاہرہ کیا، حکومت نے نہیں کی، اب آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کوئی آفیشل سیکرٹ ایکٹ یا حلف کی خلاف ورزی جیسے معاملات کو لے کے آگے بڑھے گی، یا پھر کسی پولیٹیکل کمزوری کا مظاہرہ کرے گی؟ میرے خیال میں حکومت نے اعلان تو کیا ہے کہ ایف آئی اے مقدمہ درج کر کے تحقیقات کرے، اور یہ تحقیقات ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں شعیب صاحب بات کر رہے تھے مسلم لیگ نواز کی، اگر مسلم لیگ نون جھوٹے الزامات لگائے، مسلم لیگ نون جھوٹا بیانیہ بنائے، ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. پیپلز پارٹی اگر ایسے جھوٹے الزام لگائے ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. لیکن عمران خان صاحب نے تو ساری حدیں پار کر دی ہیں نا. جس طریقے سے انہوں نے، اب تصور کیجئے ان کے خلاف ساری سیاسی جماعتیں ان کے ساتھ حکومت کی اتحادی تھیں، وہ حکومت کے لیے بہت اچھی جماعتیں تھیں. جو ہی وہ عدم اعتماد کے لیے عمران خان صاحب کے خلاف ہوئیں، آپ نے دیکھا عمران خان صاحب نے ان کے ساتھ کیا کیا. بالکل یہ جو اس ملک کے اندر عادت بن چکی ہے ہم سب کی، اس میں میں بھی شامل ہو سکتا ہوں، آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں، کہ بغیر تحقیق کے، بغیر ثبوت کے جب چاہے کسی کی کردار کشی کر لیں، جب چاہے کسی کے اوپر الزام لگا دیں، آپ کو کوئی پوچھنے والا نہ ہو. اس کا اینڈ ہونا چاہیے. عمران خان صاحب نے جس قسم کا بیانیہ بنا کے پوری قوم کی ایک ذہن سازی کرنے کی کوشش کی، انہیں بخوبی پتا تھا کہ یہاں پہ ہمارے امریکہ مخالف سوچ پائی جاتی ہے، ایک سینٹیمنٹ موجود ہے جو ماضی میں بھی کچھ لوگوں نے استعمال کرنے کی کوشش کی. تو میرے خیال میں اس کی تحقیقات بھی ہونی چاہیے، اور عمران خان صاحب کو اس کا جواب قوم کو بھی دینا چاہیے کہ آخر انہوں نے سیاست کی خاطر ملک کی سالمیت کے ساتھ یہ کھلواڑ کیوں کیا.